खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के सैलाब मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां भरपूर तरीके से जारी। वज़ीर आज़म की हिदायत पर सैलाब मुतासरा इलाकों में इमदादी सामान की तरसील। विफाकी वज़रा मुतासरा अजला में रिलीफ ऑपरेशन में मसरूफ। पाक फौज समेत दीगर इदारे इमदादी कामों में हिस्सा ले रहे हैं। वज़ीर आज़म खैबर पख्तूनख्वा के मुतासरा अजला में NDMA की इमदादी कार्रवाइयों की खुद निगरानी कर रहे हैं। मुश्किल की इस घड़ी में सैलाब मुतासरीन के साथ खड़े हैं वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। रवां साल मानसून बारिशें गुज़िश्ता साल की निस्बत 50 से 60% ज्यादा। गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में गैर मामूली बारिशों से सैलाबी सूरत हाल का सामना करना पड़ा। अब तक 350 से जायद अफराद जाँ बहक, 150 से ज्यादा जख्मी हो चुके। बारिशों का हालिया सिलसिला 23 अगस्त तक जारी रहने का इम्कान। आने वाले दिनों में मानसून के मजीद 2 से 3 स्पेल मुल्क में दाखिल होंगे। सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर सैलाब मुतासरा इलाकों का मुकम्मल सर्वे किया जाएगा। पाक फौज के इंजीनियर्स, डॉक्टर्स और जवान सैलाब ज़दगान की इमदाद कर रहे हैं। NDMA हुकाम की बारिशों और सैलाब से होने वाली तबाही पर ब्रीफिंग। आर्मी चीफ की खुसूसी हिदायत पर खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब ज़दा इलाकों में पाक फौज की जानिब से राशन की तकसीम जारी। आटा, चावल, दालें, पीने का पानी और दीगर अशियाए खुरनोश शामिल। पाक फौज बुनीर, शांगला और सवात के मुख्तलिफ इलाकों में रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन में मसरूफ। पाक फौज सैलाब ज़दगान की बहाली तक अवामी खिदमत का मिशन जारी रखेगी। पाक फौज के इंजीनियर्स की शांगला और बनेर में इमदादी कार्रवाइयां। खुसूसी टीमें बनेर के गांव बिशनोई, बाटा किले, गुकंद और पीर बाबा में रास्ते खोलने, रिलीफ और रेस्क्यू सरगर्मियों में मसरूफ अमल। खुसूसी आलात से लैस अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीमें सैलाब में बह जाने वाले अफराद की तलाश जारी रखे हुए हैं। पाक फौज की जानिब से शांगला के इलाके उलूच और चकेसर को मिलाने वाली सड़क की बहाली का काम भी तेजी से जारी। मुल्क के बेशतर इलाकों के लिए शदीद बारिशों और सैलाब का अलर्ट जारी। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के मुतादिद इलाकों में सैलाबी सूरत हाल का खदशा। शिमाली, वस्ती और जनूबी खैबर पख्तूनख्वा में शदीद बारिश मुतवक्के। पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का खतरा। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, जेहलुम, चकवाल, तलागंग में शहरी और नशेबी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का अलर्ट। वस्ती और शिमाल मशरकी पंजाब में मूसलाधार बारिशों का इम्कान। बलोचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में भी वक्फे वक्फे से बारिश। शहरी इलाकों में सैलाब का खदशा। शहरियों को गैर जरूरी सफर से गुरेज। मकामी इंतजामिया और NDMA की हिदायत पर अमल करने की हिदायत। वज़ीर आला मरियम नवाज का पंजाब में मुमकिना तूफानी बारिशों के पेश नज़र मुतालिका इदारों को अलर्ट रहने का हुक्म। PDMA, इंतजामिया, पुलिस, रेस्क्यू को पेश के इकदाम की हिदायत। डिप्टी कमिश्नर्स और मुतालिका अफसरान को फील्ड में रहने के अहकामात। मरी, रावलपिंडी, जेहलम, चकवाल और कोह सुलेमान के इलाकों में खुसूसी पेश की इकदाम की हिदायत। क्लाउड बर्स्ट, लैंड स्लाइडिंग और तूफानी बारिशों के पेश नज़र सयाहों की नकलो हरकत को कम से कम किया जाए। दरियाओं और नदी नालों के करीब जाने से गुरेज किया जाए। वज़ीर आला मरियम नवाज। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार से बरतानिया, उज़्बेकिस्तान और सोमालिया के वज़राए ख़ारिजा का टेलीफोनिक राबता। पाकिस्तान में सैलाब से होने वाले कीमती जानी नुकसान पर इजहार अफसोस। मुश्किल की घड़ी में हुकूमत पाकिस्तान और अवाम के साथ इजहार यकजहती। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने यकजहती और हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। वफाकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की भरपूर मदद कर रही है। सूबाई हुकूमत को इमदादी सामान भिजवाया जा रहा है। वफाकी हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान के ट्रक भिजवाए हैं। NDMA सूबाई हुकूमत से मुकम्मल राबते में है। सैलाब कुदरती आफत है, इस पर सियासत नहीं होनी चाहिए। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की TV चैनल से गुफ्तगू। विफाकी वज़ीर अमीर मुकाम का सैलाब से मुतासरा आबाई जिला शांगला का दौरा। सैलाब से होने वाले नुकसानात और इमदादी सरगर्मियों का जायजा। शांगला में बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान हुआ। वज़ीर आज़म खुद सैलाबी नुकसानात और रिलीफ सरगर्मियों की निगरानी कर रहे हैं। विफाकी हुकूमत नुकसानात के इज़ाले के लिए भरपूर ताउन और मदद करेगी। विफाकी वज़ीर इंजीनियर अमीर मुकाम की सैलाब मुतासरीन से गुफ्तगू।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا سیلاب سے متاثرہ علاقوں بنیر اور سوات کا دورہ، بشنئی اور پیر بابا میں نقصانات اور امدادی سرگرمیوں کا جائزہ، متاثرین سے ملاقات، جاں بحق افراد کے لواحقین سے تعزیت اور دلی ہمدردی کا اظہار، مشکل کی گھڑی میں تعاون کرنے پر وفاقی حکومت کے شکر گزار ہیں، متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور۔ گلگت بلتستان کے ضلع خسر میں شدید سیلاب سے بڑے پیمانے پر تباہی، فصلیں، مال مویشی اور باغات متاثر، پاک فوج کی متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں، سول انتظامیہ اور پاک فوج نے ناممکن کو ممکن بنا دیا، صرف 18 گھنٹوں میں باغیچہ روڈ بحال کر دی، سڑک بحال ہونے کے بعد مسافر اور مال بردار گاڑیاں منزل کی جانب گامزن۔ کہ سیلاب کې کوم خلک ورغلي لیکن پاک آرمي راغلی ده، ډېر ښکلی کردار یې ادا کړو، کیمونه یې دلته کې لګولي دي او زموږ سره ډېره مرسته وکړله او زموږ چې څه مشکلات دي هغې زموږ سره په ډېر ښکلي په انداز سره کوي او ډېر حفاظت زموږ نه کړی دی او پاک آرمي زموږ ډېر خوشحاله یو او پاک آرمي زنده باد۔ د نورو ادارو سره د پاک آرمي ټیم هم بر وخت راغلی دی او دلته د خلکو پریسټیټ موجود دي، د هغوی سره هر قسمه خوراک دی، مشینري ده او هغوی کیمپ هم لګوي۔ پاک فوج سیلاب زدگان کی بحالی تک امدادی کارروائیاں جاری رکھنے کے لیے پرعزم، خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں امدادی کارروائیاں، متاثرہ افراد کا پاک فوج کی امدادی سرگرمیوں پر اظہار تشکر، پاک فوج نے ہماری مدد کی، امدادی کیمپ لگائے، ہم پاک فوج کی بروقت آمد پر بہت خوش ہیں، سیلاب متاثرین کے تاثرات۔ ملک کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں، پی ٹی وی نیوز کی بروقت اور بھرپور کوریج، قومی ذمہ داری کے تحت پی ٹی وی نیوز فرنٹ لائن پر موجود، ریجنل بیورو سے لمحہ بلمحہ براہ راست رپورٹس، ریسکیو آپریشنز، انتظامیہ کی سرگرمیاں اور عوامی مشکلات کو اجاگر کیا، زمینی حقائق کی جامع رپورٹیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی صدارت میں اجلاس، کیش لیس معیشت کے اقدامات پر پیش رفت کے حوالے سے بریفنگ، پاکستان ڈیجیٹل پبلک انفراسٹرکچر کے ذریعے ڈیجیٹل آئی ڈیز بنائی جائیں گی، ہر شخص کے قومی شناختی کارڈ، بائیو میٹرک اور موبائل فون نمبرز کی معلومات ہوں گی، ڈیجیٹل آئی ڈیز کے ذریعے ڈیجیٹل ادائیگیاں کی جا سکیں گی، وزیر اعظم کا کیش لیس معیشت کے لیے اقدامات اور پیش رفت پر اطمینان کا اظہار، حکومت معیشت کے ڈیجیٹائزیشن اور لین دین کے نظام کو کیش لیس اور ڈیجیٹل بنانے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر کام کر رہی ہے، وزیر اعظم محمد شہباز شریف۔ مسلح افواج نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا، بھارت کے خلاف کامیابی میں انٹیلیجنس ایجنسیوں کا اہم کردار ہے، بھارت کے ہر مضموم منصوبے سے آگاہ تھے، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بہترین جنگی حکمت عملی کی بدولت عظیم فتح ملی، اجیت ڈوول اور امیت شاہ پہلگام ڈرامے کے اصل کردار ہیں، بھارت بلوچستان میں دہشت گردی کے لیے کالعدم ڈی ایل اے کی پشت پناہی کر رہا ہے، پاکستان کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی حمایت جاری رکھے گا، وزیر داخلہ محسن نقوی کا لاہور میں سیمینار سے خطاب۔ اختلاف رائے جمہوریت کا حسن، شائستگی کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے، احتجاج اور دھرنوں کی سیاست ملکی مفاد میں نہیں، نفرت کی سیاست کی حوصلہ شکنی کرنا ہوگی، پاک فوج ہماری سرحدوں کی محافظ ہے، مسلح افواج نے مارکہ حق میں بھارت کو عبرتناک شکست دی، آئین ہر شہری کے حقوق کے تحفظ کا ضامن ہے، پاکستان کو آگے لے جانے کے لیے مکالمے کو فروغ دینا ہوگا، رہنما مسلم لیگ نون سینیٹر عرفان صدیقی کا عوامی نیشنل پارٹی کی جانب سے منعقدہ کل جماعتی کانفرنس سے خطاب۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج کی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں، 10 لاکھ سے زائد بھارتی فوجی کشمیریوں پر بدترین مظالم ڈھا رہے ہیں، بی جے پی حکومت کی کٹ پتلی انتظامیہ ہندوتوا نظریہ مسلط کرنے کے لیے ہر قسم کے ظالمانہ ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے، بھارت کو کشمیریوں کی نسل کشی سے روکنا ہوگا، کل جماعتی حریت کانفرنس۔ قابض بھارت کے زیر تسلط ناگالینڈ میں آزادی کی تحریک زور پکڑنے لگی، ترجمان ناگالینڈ فوج کا بھارتی حکومت کے خلاف عوام پر متحد رہنے کے لیے زور، بھارت مقبوضہ کشمیر، جوناگڑھ اور ناگالینڈ جیسے کئی علاقوں میں غیر قانونی طور پر قابض ہے، نااہل فیشسٹ مودی سرکار حق خود ارادیت کی آواز دبانے میں ناکام ہو چکی، جلد اپنی زبان، اپنی تاریخ، اپنے مستقبل میں ساتھ ہوں گے، ترجمان ناگالینڈ آرمی۔ مودی سرکار کو ایک اور دھچکا، امریکہ نے بھارت کے ساتھ اگست میں ہونے والے تجارتی مذاکرات منسوخ کر دیے،
अमरीकी तजारती वफ्द ने 25 था 29 अगस्त का तयशुदा भारत का दौरा मंसूख कर दिया। गाजा पर सिहूनी फौज के वहशियाना हमले, मजीद 47 फलस्तीनी शहीद, 200 से जायद जख्मी। इसराइली फौज की अंधाधुंध फायरिंग से खुराक के मुंतज़िर 14 फलस्तीनी भी शहीद। भूख से निढाल मजीद 2 बच्चों समेत 7 अफराद जान की बाजी हार गए। ग़िज़ाई क़िल्लत से जाँ बहक अफराद की तादाद 258 हो गई। खुराक की अदम दस्तियाबी के बायस सूरत हाल मजीद संगीन। गजा में शहादा की मजमूई तादाद 61,944 हो गई। तीन मुल्की T20 सीरीज और एशिया कप 17 रुकनी कौमी स्क्वाड का ऐलान। सलमान अली आगा कप्तान बरकरार, बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान टीम में जगह न बना सके। स्क्वाड का ऐलान सिलेक्टर आकिब जावेद और हेड कोच माइक हसन ने किया। दोनों इवेंट्स मुत्तहिदा अरब अमारात में शेड्यूल हैं। ट्राई नेशन सीरीज 29 अगस्त से शुरू होगी। एशिया कप का आगाज 9 सितंबर से होगा। अमेरिकन सॉकर लीग इंटर मियामी की लॉस एंजलिस गैलेक्सी को 1 के मुकाबले में 3 गोल से शिकस्त। स्टार फुटबॉलर लियोनेल मेसी की सेहतयाबी के बाद वापसी, टीम की जीत में अहम किरदार अदा किया। मेसी के अलावा लुइस सुआरेज और जोर्डी अल्बा ने गोल स्कोर किए। और अमेरिका में सिनसिनाटी ओपन टेनिस फाइनल इटली के जानिक सिनर और स्पेन के कार्लोस अल्काराज के दरमियान खेला जाएगा। सेमीफाइनल में आलमी नंबर 1 जानिक सिनर की फ्रांसीसी क्वालिफायर टेरेंस एटमाने को शिकस्त। कार्लोस अल्काराज की जर्मनी के अलेक्जेंडर ज़वेरेव के खिलाफ कामयाबी।